अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, बहुत ही अहम पॉइंट्स के ऊपर बात होगी। आपने रिएक्शन के एंड तक जुड़े रहना है, अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में करना है, लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना, और अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, नीनू को गैरत आई मगर बड़ी देर से, इतनी देर से कि मेरा ख्याल से इनके इस सारे ड्रामे का सीज़न 2 स्टार्ट हो चुका है, बल्कि सीज़न 2 का भी अब आप समझें कि एंड ही चल रहा है और नीनू ने गैरत दिखाकर एंट्री मार ली है। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं कि मुझे 100 बाय मैं कितना को मतलब 1000% मुझे लगता है कि ये सब कुछ स्क्रिप्टेड है। क्यों? क्योंकि हमें कुछ नहीं पता बाजी सैमा आखिर में आके ये शोशा छोड़ दें कि उनका और इनका सब कुछ स्क्रिप्टेड था। मैं अनस्क्रिप्टेड बोलने वाली थी, स्क्रिप्टेड था क्योंकि ये जो है बाजी सैमा, ये पिछले अरसे में आप सबको पता है अपनी भाभी ऐशा जो है उससे रिलेटेड भी यही बात कर रही थी। आकर सब कुछ एक दूसरे को खूब अच्छे से इन्होंने लताड़ा है, पब्लिक में आकर खूब एक दूसरे के ऊपर रिएक्शंस दिए हैं, खूब पब्लिक को जो है वो बेवकूफ़ बनाया है, एक दूसरे को ट्रोल करती रही हैं। और बाद में आकर बाजी सैमा ने तो कह दिया कि सब कुछ स्क्रिप्टेड था। और मुझे नहीं पता आयशा ने भी ऐसा बयान दिया या नहीं दिया, तो मुझे यही लगता है कि कहीं ऐसा ना हो। लेकिन ज़्यादातर मैं आपको सच बताऊँ, मुझे शुरू से ही लगता है कि सब कुछ स्क्रिप्टेड है, इसलिए क्योंकि डीडी के साथ इन लोगों ने रिश्ता जोड़ा था यूट्यूब चलाने के लिए। और आप लोग अच्छे से देख रहे हैं कि बाजी सैमा जो है वो बिल्कुल व्लॉगिंग से दूर तक उनका कोई रिश्ता नहीं है, लेकिन यूट्यूब से अर्निंग वो कर रही हैं। वो यूट्यूब से अर्निंग कैसे कर रही हैं, वो इसी फैमिली के ऊपर और उसके अलावा मुख्तलिफ रिएक्शनिस्ट जो हमारी बहनें हैं उनके ऊपर रिएक्शन देकर वो अपनी अर्निंग कर रही हैं। यानी पीछे वो किसी चीज़ से भी नहीं है, कमा वो भी रही हैं और इसको उन्होंने अपना ज़रिया बना लिया है कमाने का, और इस चीज़ को उन्होंने अपना कंटेंट बना लिया है। भले से वो यहाँ बैठकर पब्लिक में आकर कहें कि मेरा किसी से कोई लेना देना नहीं है, मैं तो आकर वही बात करती हूँ जो मैं सुन लेती हूँ दिन में। फिर भी हम रिएक्शन वालों से ज़्यादा वीडियोज़ उनकी आती है। मेरी डेली तकरीबन एक वीडियो, अगर बहुत मुझे टाइम मिल जाए तो मर के मेरी 2 वीडियोज़ आ जाती हैं। लेकिन इस बंदी की हर 2 घंटे बाद 3 घंटे बाद एक न एक वीडियो आ रही होती है। अपनी ही बच्ची को थंबनेल पे लगा देना, सब कुछ कर देना, लेकिन रिएक्शन से पीछे नहीं हटती। और फिर कहते हैं कि हमने क्या किया, हम तो किसी को कुछ कहते ही नहीं। और बंदी, तुमने अगर जुड़ना ही था डीडी के साथ तो तुम व्लॉगिंग करती, और अगर तुमने रिएक्शन ही करना था तो उसमें अपनी बहन देने की क्या ज़रूरत थी, वो भी ऐसे तत्ते ठंडे वाले को। जी बिल्कुल, ये पब्लिक में आकर कहती हैं नीनू को कि तुम्हारा भाई या तुम्हारे घर के मर्द इतने बेगैरत हैं जो औरतों को रिएक्शन देते हैं और कहते हैं तत्ता ठंडा, यानी गर्म ठंडा करने की बातें करते हैं। तो यहाँ मैं एक बात इस बंदी को कहती चलूँ कि आपको अगर इसमें ज़रा सी भी हया होती इस बात में कि एक शख्स जो है वो पब्लिक में आकर औरतों को, गैर औरतों को या किसी अपनी बीवी के लिए भी ऐसे अल्फाज नहीं इस्तेमाल करने चाहिए। अगर इंसान शदीद गुस्से में भी है ना, तब भी अपनी बीवी के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। लेकिन गैर औरतों के साथ तो सवाल ही पैदा नहीं होता, जितनी लड़ाई हो, जो कुछ हो। तो ऐसे शख्स को आपने उठाकर अपनी बहन दे दी। और आज के पूरे रिएक्शन में बाजी सैमा जो है वो गरम ठंडा कोई 50 बार बोल गई है। तो मुझे बड़ी हैरत हो रही थी कि ऐसे शख्स को जिसकी ज़बान इतनी गंदी है, जो औरतों के लिए इतनी गंदी सोच रखता है, उसको इसने कैसे, एक आवारा मर्द हो सकता है ना जैसी सोच रखता है, उसको आप अपनी घर की बेटी कैसे दे सकते हैं? सोचने की बात है ना। पता नहीं, हम सोच रहे हैं इन्होंने बिना सोचे समझे अपनी बेटी दे दी। यहाँ नीनू को तो ये गैरत के घूंट पिलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन खुद गैरत का एक कतरा इस बंदी ने नहीं पिया, ना इनकी फैमिली ने पिया, और उसी गर्म ठंडा करने वाले को अपनी बहन दे दी। ये भी ना सोचा कि जिस दिन बड़े हालात ख़राब हुए तो इसने आकर मेरे लिए भी सेम यही बातें करनी है। बाजी सैमा, तनु अब पे भी ज़रा जी भी मत नहीं आई। और वही शख्स जब बैठ के पब्लिक में औरतों के ऊपर गंदी तनकीद करता है, गंदी बकवास करता है, तो इनकी बहन, जी बिल्कुल छमिया जो है वो उनकी कैमरामैन होती है, कैमरा पकड़ के बैठती है। और अक्सर जो है किसी बात के ऊपर वो बीच में जो है वो दांत भी दिखाती है, बत्तीसी दिखाती है, हंसती है, उसके हंसने की आवाज़ें भी आती हैं। यानी कि आप लोग भी कुछ कम नहीं हो, है ना। आप बहनें भी बड़े वो क्या कहते हैं, लोग की सोच है ना, हल्की सोच वाले हो, और आप लोग भी लूज़ जो है वो थिंकिंग करते हो। आप लोग भी दूसरों के बारे में इसी तरह की बातें सोचते और बोलते होंगे घर में, इसीलिए आपके लिए ये सब कुछ रेगुलर था। और मुझे समझ नहीं आती, फिर वही बात मैं कहूँगी कि ऐसी लैंग्वेज वाले को, ऐसी लूज़ टॉकिंग वाले को, लूज़ लैंग्वेज वाले को आपने कैसे अपनी बहन दे दी, है ना। सोचने की बात है। लेकिन वही बात आ जाती है, खुद तो सोचेंगे नहीं लेकिन दूसरों को ज़रूर कहेंगे कि अपने गिरेबान में झांकें, है ना।
اچھا ایک بات مجھے اس بندی کی اچھی بھی لگی باجی سیما کی کہ وہ کہتی ہے کہ میں نینو کے اس وقت سینٹیمنٹس کو سمجھ سکتی ہوں، ایک بیٹی ہے اور اس بیٹی کو غیرت کا تقاضا تھا کہ اس کے باپ کے اوپر ریئیکشن دیا گیا تو یہ بندی بول پڑی ہے، تو یہ چیز مجھے اس کی اچھی لگی کہ اس کو پتہ لگا کہ ہاں بھائی نینو تکلیف میں ہے، لیکن مجھے یہاں یہ چیز سمجھ نہیں آتی کہ اس کو نینو کی تکلیف دکھائی دیتی ہے اور وہ باتوں کو گول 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 گھما کے یہ بول رہی ہے بار بار کہ بھئی وہ گرم ٹھنڈا کرنے کی بات کرتا ہے اور تمہاری ماں کے بارے میں مجھے غیرت آ گئی اور یہ ہوا اور وہ ہوا۔ تو مجھے یہ بندی یہ بتا دے کہ اس کو فاطمہ کے معاملے میں کیوں یہ احساس نہیں ہوا کہ وہ کچھ تو بولے گی، کچھ عرصہ تکلیف میں تو رہے گی، ظاہر سی بات ہے، اس کے اوپر ایک سوتن آئی ہے، یہ پبلک میں آ کر اس کے اوپر سٹیٹمنٹس دیتی رہی ہے، اس کو آ کر یہ پرووک کرتی رہی ہے، اس کو آ کر یہ پن کرتی رہی ہے نا، تو اس کا اس نے جینا خوب حرام کیا کہ پبلک میں آ کر بولے۔ اصل میں اسٹریٹجی یہ تھی، ان لوگوں کو یہ لگتا تھا کہ ڈی ڈی جو ہے وہ نیا جو ہے وہ چھمیا کے عشق میں گرفتار ہوا ہے اور اس کو چھمیا مل بھی گئی ہے، اب ہم جو ہے یہاں پر آ کر فاطمہ کو ٹرول کریں گے، فاطمہ پبلک میں آ کر کچھ نہ کچھ بکواس کرے گی، کچھ نہ کچھ بول دے گی اور ڈی ڈی اور فاطمہ کے بیچ میں اتنی انبن ہو جائے گی کہ میں بھی ڈی ڈی فاطمہ کو ڈیورس دے دے تو ایک طرح سے ہمارا فائدہ ہی ہوگا، ہماری بہن کے لیے میدان صاف ہو جائے گا۔ دیکھیں ہم کچھ بھی کر لیں، اگر ہم نیگیٹو چیز کے بارے میں نا دل میں سوچتے رہے اور ہم لوگوں سے کہیں کہ نہیں ہم نے کبھی برا نہیں سوچا، کبھی کچھ ایسا نہیں سوچا، اللہ تعالیٰ تو ہماری نیتیں دیکھ رہا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ تو شہرک سے زیادہ قریب ہے، ہماری سوچوں سے زیادہ قریب ہے، ہمارے خیالات سے بھی بڑھ کر قریب ہے، تو جو کچھ ہمارے لاشعور میں بھی چل رہا ہوتا ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہوتا ہے۔ تو کیوں نہ میں یہ سوچوں کہ یہ بندی یہ سب کچھ جو ہے وہ فاطمہ کو گرانے کے لیے کوششیں کر رہی تھی اور پلاننگ کر رہی تھی، کیونکہ یہ بندی سامنے آ کر خود کہتی ہے کہ نینو جو ہے میں اس کے سینٹیمنٹس کو سمجھتی ہوں، میں اس کے جذبات کو سمجھتی ہوں، اس کے باپ کے اوپر بات ہوئی ہے وہ آ کر بولے گی، تو اس نے فاطمہ کے جذبات کو کیوں نہیں سمجھا؟ ایک عورت ایک مرد کے نکاح میں اتنے سالوں سے ہے، اس کی بیوی ہے، اس کے گھر میں ہر دکھ سکھ میں ہر غم خوشی میں اس کے ساتھ ہے، اس کے بچے پیدا کیے سب کچھ ہے، تو اس کا دکھ تو بنتا تھا ہے نا، اس کا دکھ تو بنتا تھا، سوتن کے بعد اس کا دکھ بنتا تھا، اس نے اس کو اسپیس کیوں نہیں دی؟ خیر جناب اسپیس کو چھوڑیں، ایک اور بات بھی یہاں بنتی ہے کہ اس کا ہسبینڈ، اس کا اپنا ہسبینڈ جو ہے وہ جب وہ جب بیٹھ کے جو ہے خواتین کے اوپر ریئیکشن دے رہا ہوتا ہے اور گندی بکواسیات کر رہا ہوتا ہے، تب یہ کہاں سوئی بھی ہوتی ہے نا، وہ پبلک بھی ہوتا ہے، اس پہ ویوز بھی آتے ہیں، یہ لوگ اس پہ کمانے کی کوششیں بھی کرتے ہیں، تو اب آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ وہ گرم ٹھنڈے والا تو چلو آپ نے اس کو بہنوں ہی بنا دیا، تو جو آپ کا ہسبینڈ کرتا ہے، آپ کے ہسبینڈ میں اور اکبر انکل میں مجھے تو کوئی فرق نظر نہیں آتا، سیم ٹو سیم وہ دونوں ایسے ہیں، بلکہ آپ کا ہسبینڈ اور ڈی ڈی ہاں دونوں ایک جیسے ہیں، خواتین کے اوپر ریئیکشن دینے میں دونوں ہی بے باک ہیں، تو پھر آپ کس کو سکھا رہی ہیں؟ مجھے چیز سمجھ نہیں آئی۔ خیر جناب غصے میں انہوں نے نینو کو یہ تک کہہ دیا ہے، نینو نے اپنے ریئیکشن میں کہا تھا کہ میرا بڑا ارمان ہے اور مجھے بڑی خواہش ہے کہ تم کبھی میرے سامنے آؤ، کوشش کرو سامنے مت آنا، تم اگر سامنے آئی تو میں نے تمہارے منہ پہ رکھ کے مارنی ہے۔ تو یہ بندی اس کو کہتی ہے کہ تم زندگی میں کبھی نہ کبھی ضرور مجھ سے ملو گی اور اپنے ہاتھ کو جہاں تم جس ہاتھ سے تم نے سوچا ہے کہ تم نے مجھے مارنا ہے اس کو اچھی طرح دیکھ لینا، اس کو چوم لینا ہے، کیونکہ وہ آخری بار تمہارے پاس ہوگا، وہ میں نے جو ہے وہ پٹ لینا ہے، میں نے تمہارا وہ ہاتھ ہی اکھاڑ دینا ہے، توڑ دینا ہے، اور میں نے توڑ کے اپنے پاس رکھ لینا ہے، اپنے سینے سے لگا کر رکھنا ہے، کیونکہ کہتی ہے آج تک کوئی مائی کا لال پیدا نہیں ہوا ہے جو ہم پر ہاتھ اٹھا سکے۔ خیر اس کی بدماشیاں دیکھو نا، مجھے نظر آتا ہے کہ اس نے مرحوم عاصم کی بیوہ کے ساتھ ان بہنوں نے کیسے بدماشیاں کی ہوں گی۔ دیکھو باجی سیما تم کہیں نہ کہیں خود ہی ہمیں ایسی باتیں ایسی ہینٹس دے دیتی ہو، پھر ہم کیا کریں، اب دماغ ہے نا وہ تو جائے گا کیا۔ ہاں جی بالکل، کیا میں کہہ رہی تھی، یہ میں کہہ رہی تھی کہ نینو کا ہاتھ اس نے کہا ہے کہ پھر وہ ہاتھ نینو کا نہیں رہے گا، وہ باجی سیما کا ہو جائے گا، اور باجی سیما اس ہاتھ کو اپنے سینے سے لگائے گی، اس کو فریم کروا کے رکھے گی اور کہے گی دیکھو یہ وہ یادگار ہاتھ ہے جو پہلی بار ہم پر اٹھا تھا، یہ وہ ہاتھ ہے جو پیدا ہوا تھا ہمارے اوپر اٹھنے کے لیے ہے۔ کیوں آپ نے ایسے ہی کہا نا کہ میں نے وہ ہاتھ ہی اکھاڑ دینا ہے، میں نے وہ ہاتھ ہی توڑ دینا ہے، میں نے وہ باں ہی پٹ لینی ہے، تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے اس کا ہے، آپ نے اس کو یادگار مورتی بنا کر رکھنا ہے کہ بھئی یہ جو یادگار ہاتھ ہے، یہ جو یادگار فریم کیا ہوا ہاتھ ہے، یہ وہ واحد ہاتھ ہے جو زندگی میں پہلی بار باجی سیما پہ اٹھا تھا۔ یا آپ نے وہ ہاتھ لگا کے کہنا ہے اب تو پہلے تو صرف میری زبان لمبی تھی، اب میرے ہاتھ بھی تین ہیں، اور پہلے میں 2 ہاتھوں سے عیاریاں مکاریاں کرتی تھی اور اب میں 3 ہاتھوں سے عیاریاں مکاریاں چلاکیاں دھوکے بازیاں فراڈیاں سب کچھ کروں گی، فاطمہ تو میری ایسے نہیں ایک ہی بار بجا لو گی 3 چٹکیاں ہو جائیں گی ہے نا، تو میری چٹکیوں کی مارے مطلب نینو کا ایک ہاتھ جو ہے وہ جانے والا ہے اور باجی سیما کے 3 ہاتھ ہونے والے ہیں دوستو۔
खैर ये तो इन दोनों की लंबी लंबी छोड़ियाँ थी। कुछ अरसे बाद ये खुद कहेंगे सब कुछ स्क्रिप्टेड था, ज़ाहिर सी बात है इन्होंने कमाना भी तो है, कमाएंगे नहीं तो खाएंगे कहाँ से। आप सबको पता है, आज भी बाजी नजमा बता रही थी भिंडी के रेट, तो अपने एरिया के रेट शायद उन्होंने नहीं बताया लेकिन सबसे पूछ रही थी, तो जो बिल्कुल हमारे इस्लामाबाद में 400 रुपये किलो है। और वहाँ बहुत से लोग नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता रहे थे कि इंडिया में 40-50 और ज़्यादा से ज़्यादा 60 रुपये किलो। तकरीबन 80% लोगों ने इंडिया में 40 रुपये किलो भिंडी बताई है, और फिर किसी ने इक्का दुक्का ने 50 और फिर इक्का दुक्का ने 60 रुपये किलो, और टमाटर 20 रुपये और कद्दू 10 रुपये किलो। अबे वो कद्दू तेरी वैल्यू पाकिस्तान में कितनी ज़्यादा है ना। तो यहाँ जो है कद्दू भी तकरीबन हमारे एरिया में तो 250 रुपये किलो मिल रहा है ना, और इसी तरह जो है वो भिंडी 400 रुपये किलो है, और टिंडा भी हमारे यहाँ 400 रुपये किलो है। हमारे यहाँ सब्ज़ी भी बड़ी जो है वो मैं कहती हूँ वैल्यूबल है भाई, बड़ी वैल्यूबल है, बड़ी महंगी बिकती है ना। तो फिर दुनिया क्या करे, ऐसों को रिश्ते नहीं दे तो क्या करे, और ऐसों को रिश्ते दे के उनके नाम के साथ लटक कर कोई चैनल ना बनाए तो क्या करे, आखिर क्या करे, वरना तो भूख मारी हो जाएगी और क्या कहते हैं लुट मच जाएगा, अन्नी पै जाएगी और कोई हाल नहीं रहेगा किसी का। तो कमाने का ज़रिया ही सही, आपस में एक दूसरे पे रिएक्शन दिए जाओ। कौन सच में आकर किसी का बाँप पुट लेता है या किसी के अब्बा को अंदर करवा देता है ना। खैर जनाब, थोड़ी सी बात करूंगी मैडम संगीता की छोटी बहन हिना रिजवी की शादी से रिलेटेड। हिना रिजवी जो हैं उन्होंने रिसेंटली जो है वो शादी कर लिया, मैं उनकी पिक भी ऐड कर दूंगी, उन्होंने शादी की 1 मिनट। खैर जनाब, यहाँ मुझे जो है वो पॉइंट आउट करना पड़ता है, मुझे मार्क करना पड़ता है कि यहाँ पर मुझे पिक ऐड करनी है। तो हिना रिजवी जो हैं वो पाकिस्तानी एक्ट्रेस, बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं, मेरी फेवरेट एक्ट्रेस हैं, और मुझे उनके तमाम ही ड्रामे तकरीबन पसंद होते हैं। ड्रामा याद हो ना हो, कहीं वो मुझे दिखे, मैं उनकी एक्टिंग देख लूँ, उनका ड्रामा देख लूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और काफ़ी सूदिंग पर्सनैलिटी है, पता नहीं क्यों एक पॉजिटिव वाइब मुझे उस बंदी से फ़ील होती आई है, शुरू से आई है, हमेशा से आई है। अच्छा, ये वो वाहिद बंदी है जिसने वाकई जो है कभी भी बोल्ड ड्रेसिंग नहीं की, बोल्ड शूट्स मैंने इसके नहीं देखे, इंतहाई अर्ली जो इनकी मॉडलिंग हुई होगी या ड्रामा हुए होंगे तब भी नहीं किया है ना। और इनके लिबास, इनके अखलाक, इनकी जो है वो जुमलों की अदायगी, इनकी एक्टिंग, सब कुछ जो है वो एक मैं कहूँ अपने अंदर एक शख्सियत रखती है, अपने अंदर एक जो है वो वैल्यू रखती है ना। हमारी जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं उनको लेकर बड़े डिसेंट तरीके से चलती हैं, और ऐसे लोग मैं कहती हूँ हमारे लिए नगीने से किसी नगीने से कम नहीं है। खैर जनाब, ये इन्होंने शादी की और छा गई, मैं कहती हूँ। एक्टिंग में शायद ये इतनी ना छाई हो, इतनी वायरल ना किया हो लोगों ने इनको, लेकिन इस शादी से रिलेटेड जो है बहुत ज़्यादा वायरल हो गई हैं। अमार नामी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से उन्होंने शादी की है। इसके अलावा वो 1-2 ड्रामा सीरियल्स में भी आए हैं, और स्टेज ड्रामा के ऊपर वो कहते हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया है। इस वक्त जो है हमारी हिना रिजवी साहिबा जो हैं वो बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग का शिकार हैं। लोगों का कहना है क्योंकि वो थोड़ी सी हेल्दी सी हैं, और उनके जो हस्बैंड हैं जिनसे उन्होंने शादी की वो थोड़े से दुबले पतले से हैं, है ना। हो सकता है मैं थंबनेल पे पिक्चर लगा दूँ और कोई अट्रैक्टिव सा थंबनेल भी लगा दूँ। खैर जनाब, तो इन दोनों की जोड़ी को सब बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म का सामना है, और लोगों का कहना ये है कि भाई ये क्या, इतनी मोटी लड़की और इतना दुबला पतला लड़का, अरे क्यों, किसी का दिल आ गया क्या उस लड़के के ऊपर, है ना। और लड़का नहीं है, ठीक ठाक मर्द है, वो भी ठीक ठाक आदमी है, कोई छोटा मोटा एज नहीं है उसका। बहुत से लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि हिना रिजवी से वो एज में बहुत कम है। हिना रिजवी से एज में अगर वो कम है, मुझे नहीं लग रहा अगर एज में वो कम है, क्योंकि हिना रिजवी जो है वो स्टार्ट से ही, जब से मैंने देखी, वो कभी भी दुबली पतली नहीं थी। वो एक हेल्दी, अच्छी खासी वाली जिसामत वाली लड़की वो शुरू से ही थी, उनका बॉडी फिगर जो है वो शुरू से ही हेल्दी था। और ये लड़का जो है, इनका जो हस्बैंड है, ये शुरू से मुझे लगते हैं कि दुबले पतले से थे, तो इनका बॉडी फिगर ऐसा है। इसके अलावा एज वाइज मुझे नहीं लगता कि इनका ज़्यादा डिफरेंस है, होगा भी तो कोई मामूली सा डिफरेंस होगा, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मर्द इतनी जल्दी बूढ़े दिखते भी नहीं, और बल्कि बॉडी वाली लेडीज़ जो होती हैं वो वैसे ही थोड़ी सी बड़ी दिख रही होती हैं। तो दोनों जब इकट्ठे बैठते हैं, मुझे तो इनकी एज में बिल्कुल भी कोई फ़र्क नहीं दिखता। और जो लोग इनको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं उनसे मेरा यही सवाल है, क्या आपने सोशल मीडिया की बाकी शादियाँ, सोशल मीडिया को छोड़ो, उसके अलावा भी बात कर लो, कितनी दुनिया, कितने लोग तीसरी चौथी पांचवी शादी करते हैं, और ये हिना रिजवी साहिबा की पहली शादी है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी इस शादी को काफ़ी ज़्यादा खुशगवार और बहुत ज़्यादा खुशगवार और कामयाब करे। आप सब जानते होंगे बुशरा अंसारी साहिबा जो है पाकिस्तान की एक मशहूर नामवर एक्ट्रेस हैं, और उन्होंने अभी रिसेंटली दूसरी या तीसरी, हाँ आई थिंक दूसरी शादी की है, और शादी की है अपनी एज से अच्छे खासे छोटे मर्द से। खैर वो उनकी एज में से छोटे होंगे, बूढ़े हैं वो भी अच्छे खासे। और हमारी जो है एक्ट्रेस हिना
صبا، اب بالکل میرے ذہن سے ان کا نام نکل گیا، اس وقت بالکل میرے ذہن سے ان کا نام نکل گیا ہے. خیر، تو انہوں نے جو ہے اپنی وائف کو ڈیورس دی، اور ڈیورس کے کافی عرصے بعد انہوں نے بشریٰ انصاری سے شادی کی، اور بشریٰ انصاری صاحبہ جو انہوں نے اپنے بچوں کی شادی کے بعد ڈیورس لی ہے، اور تیسری یا دوسری جو بھی ہے شادی کی ہے. تو اس حساب سے حنا رضوی کی تو ایج بھی بہت کم ہے، حنا رضوی کی پہلی شادی ہے، اور ایج وائز مجھے دونوں میں کوئی زیادہ ڈفرینس نہیں دکھائی دیا. اور اگر ڈفرینس ہو بھی تو وہی بات ہے نا، جب آپ کی مینٹیلٹی ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہو، آپ کا جو ہے وہ ایک دوسرے کو سمجھنے کا مزاج ہو، اور آپ کو پتہ ہو کہ زندگی کیسے گزارنی ہے. اور میرے خیال سے میچور ہو کر شادی کریں تو زیادہ اچھا ہوتا ہے نا، آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے پتہ ہوتا ہے کہ زندگی کیسے گزارنی ہے، اونچ نیچ جو ہے وہ زندگی کی کیسے آپ نے باغ دوڑ کیسے سنبھالنی ہے، اونچ نیچ کو ہینڈل کیسے کرنا ہے. اور میرے خیال سے تو جو ہے وہ کم عمری کی شادی سے میچور ایج کی شادی جو زیادہ پائیدار ہوتی ہے. کیونکہ انسان کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ نہیں اس وقت اس کا موڈ کیا ہے، اور اسے کیا بات جو ہے وہ برداشت ہوگی یا کیا نہیں ہوگی. اسی طرح اگلے کا موڈ کیا ہے، کیا بات اس سے کرنی چاہیے اور کیا نہیں کرنی چاہیے. اور سسرال کے یا رشتوں کے یا زندگی کے جو اتار چڑھاؤ ہوتے ہیں، اس کو سمجھنے اور سلجھانے کی کیپیسٹی اور طریقہ کار انسان کو سمجھ آ جاتا ہے. اور میرے خیال سے تو زیادہ پائیدار شادی ہوتی ہے، اور میری دعا ہے کہ شادی پائیدار ہی رہے. اچھا، مجھے ایک چیز بالکل بھی اچھی نہیں لگی لوگوں کی کرٹیسزم اپنی جگہ، ٹھیک ہے، آپ کو کوئی چیز الگ لگ رہی ہے، چبھ رہی ہے، تکلیف دے رہی ہے، آپ آ کر پبلک میں بول سکتے ہیں، آپ کی مرضی. لیکن پریڈکشن، فیوچر کی پریڈکشن کرنے کا حق آپ کو کس نے دیا؟ یہاں پر بہت سے لوگ آ کر کہتے ہیں کہ یہ شادی ہمیں زیادہ دن چلتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. اب ایک کاٹ کے الوؤں، یہ رشتے ناتے، یہ شادیاں، بندھن، یہ تو اللہ تعالیٰ بناتا ہے، رب بناتا ہے، اور رب ہی بہتر جانتا ہے کہ کون سی شادی کب تک چلنی ہے، کب نہیں چلنی، کس کے نصیب میں کتنے نکاح ہیں، کتنے دن ہیں زندگی کے، ہمیں کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. تو آ کر آپ اپنا پوائنٹ آف ویو، اپنا اوپینین رکھ سکتے ہیں، لیکن پریڈکشن جو ہے نا وہ ذرا آپ لوگوں کی جو ہے وہ غلط چیز ہے، وہ ڈائجسٹ نہیں ہوتی. خیر، تھوڑا سا میں جو ہے یہاں پر حنا رضوی صاحبہ کی ڈیزائنر کو بھی یہاں پہ تھوڑا سا میں اس کو وہ کروں گی کہ اس کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ حنا رضوی صاحبہ جو ہیں ان کی باڈی کے حساب سے، کیونکہ ان کی باڈی بلکی ہے، اس حساب سے ان کو کس قسم کا ڈریس پہنانا چاہیے تھا، کس قسم کا کلر پہنانا چاہیے تھا جس میں کہ وہ تھوڑی اور بہتر لگتی ہیں. خیر، ان کی میں نے فوٹو شوٹ دیکھا شادی کا، بہت ہی خوبصورت تصویریں، بہت ہی خوبصورت ڈریس، بہت ہی کمال کی لگ رہی ہیں. بس یہ ہے کہ میں چاہ رہی تھی، اچھا میں نے ان کو ایک مارننگ شو میں بھی دیکھا تو وہاں پر وہ لائٹ ویئر کر کے آئی تھیں، اور میرے خیال سے ان کو ڈارک زیادہ ویئر کرنا چاہیے. بھلے وہ دوپٹے لائٹ رکھیں، لیکن وہ جو ہے ڈریس اپنا تھوڑا سا ڈارک رکھیں. اور ینگ دکھتی ہیں، اور جوانی جو ہے وہ آپ کے دل کے ساتھ ہوتی ہے. اگر آپ کا دل جوان ہے تو آپ جوان ہیں. اور شادی کس سے ہوئی، کیسے شخص سے ہوئی، کتنا دولت مند ہے، آپ سے ایج میں کتنا بڑا چھوٹا ہے، یہ سب میٹر نہیں کرتا. میٹر کرتا ہے آپ دونوں کی آپس میں مینٹل کمپیٹیبلٹی آپ لوگوں کی میٹر کرتی ہے کہ وہ کتنی ہے، اور آپ کیسے ایک دوسرے کو لے کر لائف میں چل سکتے ہیں. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اپنے ریئیکشن کو اینڈ کرتے ہیں. لائک ضرور کیجیے گا، سبسکرائب نہیں کر رکھا تو سبسکرائب کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.